वेलकम टू ज़िब्बा ग्रुप। आप लोगों को मैंने 2-3 दिन पहले EDU A630 की गाइडलाइंस दी, उसकी मैंने टोटल इन्फॉर्मेशन दी। तो आज मैं आप लोगों को TPTG 620 जो कि हमारा एक्चुअल प्रोजेक्ट है, इसकी मैं आपको थोड़ी सी डिटेल बताऊंगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारी असाइनमेंट्स वगैरह जो इस कोर्स का टोटल वर्क है, प्रोजेक्ट सिलेक्शन है, वो 16 नवंबर को ओपन हो रही है। पहले ये डेट 12 नवंबर थी, क्योंकि हमारे पास कोर्स सिलेक्शन की जो डेट थी वो 11 थी। तो अब उन्होंने 4 दिन उसको एक्सटेंड किया है कोर्स सिलेक्शन को। इसलिए हमारी जो अब प्रोजेक्ट सिलेक्शन डेट है वो 16 नवंबर होगी। इसमें प्रोजेक्ट सिलेक्शन कुछ भी नहीं है, ऑटोमेटिकली आपको सेक्शन इंचार्ज अलॉट कर दिया जाएगा। उस पर मैं एक और वीडियो अपलोड करूँगा जब ये लिस्ट ओपन होगी। इसमें ग्रुपिंग वगैरह जो काम है वो कुछ नहीं होता। तो अभी हम चलते हैं कि हमारे पास इस TPTG में होगा क्या, इसमें क्या रिक्वायरमेंट है। एक बैड न्यूज़ आपको देता चलूँ कि मेरे पास जो इन्फॉर्मेशंस थी तकरीबन 2019 से लेकर 2021 तक, उसमें जो TPTG का वर्क था वो सारा हम ऑनलाइन करते थे। लेकिन 2022 जैसा कि लास्ट सेमेस्टर स्प्रिंग का हुआ था, इसमें जो टीचिंग प्रैक्टिस थी वो फ़िज़िकल हुई थी। फ़िज़िकल क्या मतलब कि आप लोगों को किसी स्कूल में जाना होगा और वहाँ पे जाके आपको कुछ प्रैक्टिस करनी होगी। अब इतनी हैवी प्रैक्टिस नहीं है, लेकिन अब मैं आपको लोगों को गाइड करता हूँ कि उसमें क्या होगा और क्या नहीं होगा। तो सबसे पहले हम चलते हैं जी अपने कोर्स कोड पर। तो हमारे पास जी कोर्स कोड है टीचिंग प्रैक्टिस TPTG 620, इसका कोड है। 6 क्रेडिट आवर्स का ये हमारा कोर्स है और 4 CGPA इसका। इसका कोई पेपर नहीं होगा, जस्ट एंड जस्ट आपकी प्रैक्टिस होगी और असाइनमेंट्स होंगे। नेक्स्ट स्लाइड पे हम चलते हैं जी। कोर्स कंटेंट इसमें क्या है? द टीचिंग प्रैक्टिस इज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ एवरी प्रोफेशनल टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम। टीचिंग प्रैक्टिस को उर्दू में तदरीसी मशक भी कहा जाता है। हर पेशावर उस्ताद के तरबियती प्रोग्राम का एक लाजमी हिस्सा है। बीएड हम कर रहे हैं, एजुकेशन की फील्ड में हम लोगों ने जाना है, तो हमारे लिए प्रैक्टिस का होना बहुत लाजमी है। कह रहा है जी टीचिंग प्रैक्टिस विल बी प्रोसीडेड इन अ सीक्वेंस। एक सीक्वेंस के साथ हमारी पूरी प्रैक्टिस जो है ये चलेगी। एवरी न्यू असाइनमेंट विल बी कंटिन्यू ऑफ प्रीवियस असाइनमेंट। जैसे जैसे हम न्यू असाइनमेंट में जाते जाएंगे, पीछे वाली असाइनमेंट के लिहाज से उसका आगे वर्क आएगा। नेक्स्ट स्लाइड में हम देखते हैं जी। कह रहा जी द फर्स्ट द ट्रेनिंग टीचर वुड बी सेंट टू डिफरेंट स्कूल्स फॉर ऑब्जर्वेशन एंड लेटर देन वुड बी प्रैक्टिसिंग डिफरेंट pedagogical technique in actual classroom settings, thus it would be fruitful learning experience। कह रहा जी पहले ट्रेनिंग जो उसातिज़ा होंगे उनको मुशाहिदे के लिए मुख्तलिफ स्कूलों में भेजा जाएगा। उसका प्रॉपर प्रोसीजर होगा, मैं नेक्स्ट बताता हूँ आपको। बाद में वो क्लासरूम की असल तरतीब में मुख्तलिफ तदरीसी टेक्निकों की मशक करेंगे। क्लासरूम में को लेक्चर देना होगा इस तरह करके। इस तरह ये एक नतीजा है सीखने का तजर्बा होगा। थोड़ा सा आप लोगों को इधर डाउट होगा कि क्या चीज़ है, न्यू चीज़ है, बट आगे मैं आप लोगों को इसका क्लियर करूँगा। असाइनमेंट्स हैं जी। देयर आर 8 असाइनमेंट्स इन दिस कोर्स। टोटल असाइनमेंट्स 8 हैं इसकी, जो ये हमारे पास कोर्स है। फर्स्ट असाइनमेंट क्या है जी? Firstly, the school selection form will be sent to all students. They will visit to nearby school and ask for permission regarding teaching practice in their school. ठीक है जी। पहली असाइनमेंट आप लोगों का क्या होगा कि आप लोगों ने कोई स्कूल सेलेक्ट करना है। विल बी सेंट टू ऑल स्टूडेंट्स। अब हम चलते हैं जी हमारी पहली असाइनमेंट। असाइनमेंट आएगी 2 पेजेस पर मुश्तमिल होगी। हर दफ़ा कुछ ना कुछ इम्प्लीमेंट होती हैं। लेट्स से इस दफ़ा भी कोई इम्प्लीमेंट हो। कंफर्म नहीं कर सकता कि यही असाइनमेंट आएगी, बट लास्ट सेमेस्टर में ये असाइनमेंट आई थी और मैंने वहाँ से ये एस को पिक किया है और आप लोगों को गाइड कर रहा हूँ जी। 2 वर्ड की एक असाइनमेंट आएगी आपकी पहली। 2 पेजेस पर ये मुश्तमिल होगी और आपने उसको सबसे पहले क्या करना है, उसका लेना है प्रिंट। और प्रिंट निकलवा कर कलर प्रिंट ले लें या ब्लैक एंड वाइट प्रिंट ले लें, डिपेंड ऑन यू। और उसको आपने क्या करना है बताता हूँ। आपने उसका प्रिंट लेना है,
اوپر آپ دیکھ رہے ہیں کہ ورچوئل یونیورسٹی آف پاکستان ہمارا یونیورسٹی کا لوگو ہے اور نام لکھا ہوا ہے. کہہ رہا ہے جی اسکول سلیکشن فارم فار ٹیچنگ پریکٹس. پیچھے میں آپ کو سلائیڈ میں بتا چکا ہوں کہ ہماری پہلی اسائنمنٹ کا نام ہی کیا ہے, اسکول سلیکشن فارم فار ٹیچنگ پریکٹس. اسٹوڈنٹ آئی ڈی لکھی ہوئی ہے جی, آپ نے اپنی بی ایڈ کی آئی ڈی لکھنی ہے, جس طرح میری اب BC20407710 ہے. اسٹوڈنٹ نیم میں اپنا نام لکھوں گا ذیشان ظفر. نیم آف دا اسکول, اب یہاں پہ آپ نے اسکول کا نام لکھنا ہے, ابھی آپ نے اس کو نہیں لکھنا, آگے ایک نیو چیز ہے اس پہ بتاتا ہوں. ابھی میں اس کو ایمپٹی چھڑوا رہا ہوں, ٹھیک ہے, نیم آف اسکول کو. نیکسٹ سلائڈ پہ ہم چلتے ہیں, میں دوبارہ بیک آؤں گا. اسکول کا ایڈریس کہہ رہا ہے, اس کو بھی میں چھوڑ دیتا ہوں. نیم آف ہیڈ کہہ رہا ہے, اس کو بھی میں چھوڑ دیتا ہوں. سیل فون آف HT, ہیڈ ٹیچر آئے گا یا ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ود پرمیشن, اس کو بھی میں چھوڑا. کیٹیگری پہ آ جانا ہے جی آپ لوگوں نے. آپ جس اسکول کا نام لکھ رہے ہو, جو اسکول آپ نے پک کرنا ہے, کیا وہ گورنمنٹ ہے, کیا وہ پرائیویٹ ہے, کیا وہ چیریٹی ٹائپ اس طرح کا اسکول ہے. اسکول لڑکیوں کا ہے, لڑکوں کا ہے, یا کو ایجوکیشن ہے, یہ آپ نے ٹک کرنا ہے. اب لاسٹ سمیسٹر میں ایک بات بہت زیادہ اسٹوڈنٹس میں بھی ہوئی تھی کہ جو کنڈیشن آئی تھی کہ آپ نے ہائی سیکنڈری اسکول پک آؤٹ کرنے. آپ پرائمری اسکول پک نہیں کر سکتے, ایلیمنٹری نہیں کر سکتے, سیکنڈری نہیں کر سکتے. آپ نے وہ اسکول پک کرنا ہے جہاں پر 1 سے لے کر 12 تک کلاسز اویلیبل ہوں. ہائر سیکنڈری اسکول, پرائمری نہیں کرنا, مڈل نہیں کرنا, سیکنڈری نہیں کرنا, ہائر سیکنڈری کی کنڈیشن مسٹ آ گئی تھی. لیٹس سی اس دفعہ میٹرک تک آتا ہے, 8ویں تک آتا ہے, پرائمری تک آتا ہے, ہر دفعہ چینج ہوتا ہے کام, بٹ میں کنفرم نہیں کر سکتا. لیکن لاسٹ سمیسٹر میں جو ہمارا ٹیچنگ پریکٹس کے لیے آیا تھا, اس میں انہوں نے بولا تھا جی ہائر سیکنڈری اسکول مسٹ ہے, ادروائز یو کانٹ ٹیک پریکٹس. لیٹس سے جی مجھے ہائر سیکنڈری اسکول مل گیا ایک, ٹھیک ہے. میں نے, کیونکہ یہاں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ اس نے بولا آپ کو 12 کلاسز. میں 2 سلائڈز پیچھے جاتا ہوں. آپ نیم آف اسکول جی, میں جیلم سے بلانگ کرتا ہوں. میرے ایریے میں ایک ہائر سیکنڈری اسکول ہے, میں لکھوں گا جی MC اسلامیہ ہائر سیکنڈری اسکول جیلم, ٹھیک ہے. میرے علاقے میں میرے تقریباً اباؤٹ 8 to 10 کلومیٹر ایک اسکول ہے ہائر سیکنڈری. ایک فیڈرل گورنمنٹ کا بھی اویلیبل ہے, FG آرنس اسکول ہے. تو میں ادھر لکھ دوں گا جی نیم آف اسکول, تو وہ میں نے لکھ دیا. اب اسکول ایڈریس میرا, یہ اسکول سول لائن جیلم پہ ہے, کچہری روڈ پہ ہے, تو میں نے اس کا نام لکھ دیا. نیم آف ہیڈ ٹیچر, ابھی مجھے ان کا نام نہیں پتا, بٹ جو بھی نام ہوگا میں MSR ہے, میں ان کا نام لکھ دوں گا. سیل فون آف ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ, ہیڈ ٹیچر وتھ پرمیشن, آپ نے ان کی پرمیشن سے ان کا موبائل نمبر لکھنا ہے, ٹھیک ہے. اگر موبائل نمبر ان کا نہیں ہے تو آپ نے PTCL کا یا جو ان کا فون نمبر ہوگا 0544, جس طرح ہماری جیلم کا کوڈ ہے, میں وہ لکھوں گا. کیٹیگری گورنمنٹ اسکول ہے, اور ٹائپ آف اسکول کیا ہے جی, بوائز اسکول ہے. اب نمبر آف اسٹوڈنٹس انرولڈ ان ایچ کلاس, ہر کلاس میں بچوں کی تعداد. یہ کوئی گپ نہیں چھوڑ دینی ادھر کہ خود سے لکھ دیا جی پہلی میں 4 ہیں, 14 ہیں, دوسری میں 15 ہیں. پوری بچوں کی ادھر نا ویریفیکیشن ہونی ہے. جتنا آپ نے اس پہ لکھنے ہیں, آپ نے جب یہ دیکھ رہے ہیں نا سیل فون آف ہیڈ ٹیچر, جب آپ نے یہ لکھ دی ہے, انہوں نے پوری ڈیٹیل لینی ہے. اگر آپ کی وہ ڈیٹیل نمبر ان کا بزی آ رہا ہے یا وہ نمبر آپ کا اٹھا نہیں رہے, آپ کو انسٹرکٹر جو ہے وہ میل کر دے گا کہ آپ کا جو پرووائڈڈ ٹیچر کا نمبر ہے وہ بزی جا رہا ہے یا وہ مجھے رسپانس نہیں دے رہا. آپ ان کو بولیں کہ وہ مجھے رسپانس دے. سیکشن انچارج آپ کا جو ہوگا سپروائزر, اس نے پوری ویریفیکیشن کرنی ہے. BEd میں کوئی مفت کے نمبر نہیں مل جاتے. تو 1 سے لے کر 12ویں تک آپ نے یہ چیز ان سے فل کروانی ہے. ایک ہو گیا آپ کا نیم آف ہیڈ ٹیچر, یہ بھی ان کو پتہ ہی ہوگا, آپ لوگوں کو تو نہیں پتہ ہوگا کہ ہیڈ کون ہے ادھر, اس کا موبائل نمبر, اور 1 سے لے کر 12 تک یہ سارا ریکارڈ آپ نے اسکول سے لینا ہے اور اس پہ لکھنا ہے. ایک نیچے نوٹ دیا گیا, کہہ رہا جی بیفور سلیکٹنگ سبجیکٹ اینڈ گریڈ لیول آف ٹیچنگ پریکٹس آ اسٹوڈنٹ مسٹ پرووائڈ دا فالوئنگ انفارمیشن, کہ جتنا بھی آپ نے سلیکٹنگ سبجیکٹ کیے ہیں, گریڈ لیول کیے ہیں پریکٹس کے لیے, ٹیچنگ پریکٹس کے لیے,
A student must provide the following information. Before selecting the subject, grade level for teaching practice, a student must provide the following information. देखें, बीएड एक ऐसी डिग्री है जो बैचलर करके भी बच्चे करते हैं और मास्टर करके भी करते हैं। आपकी हायर डिग्री क्या है? आपने पीछे मास्टर की है, एमए एमएससी की है, या आपने बीए बीएससी या बीएस ऑनर करके बीएड में आए हो? पीछे वाली डिग्री बतानी है। अब मैंने बीएससी डबल मैथ फिजिक्स की हुई है, लेकिन उसके बाद मैंने हायर डिग्री एमएससी की थी, तो मैं इधर बीए बीएससी वाले को नहीं लिखूंगा, सिर्फ एमए एमएससी वाले को लिखूंगा। मैं लिखूंगा जी एमएससी डबल मैथमेटिक्स, और पहले डब्बे को मैं फिल कर दूंगा, दूसरे को एम्प्टी छोड़ दूंगा। आपने जो भी डिग्री की है, अगर वो बैचलर के लिहाज से है तो बैचलर के लिहाज से आपने लिखनी है, और अगर मास्टर के लिहाज से है तो आपने मास्टर के लिहाज से लिखनी है। इस बात का आपने ख्याल रखना है, ठीक है। ये नहीं करना कि आप लोग इसको दोनों को फिल कर दो, वो आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि 10 मार्क्स की असाइनमेंट आती है, पूरा डिपेंड करता है आपके ऊपर। चलते हैं जी हम अपने नेक्स्ट प्रोसीजर के ऊपर। ये एक रूल है, क्लासेस एंड सब्जेक्ट असाइन टू यू बाई हेड ऑफ डिपार्टमेंट, हेड ऑफ टीचर। 3 रूल उसने दिए हैं। क्या है जी? प्लीज सिलेक्ट एट लीस्ट 1 सब्जेक्ट फ्रॉम योर मास्टर डिग्री एंड 1 फ्रॉम योर बैचलर डिग्री। आपने एक सब्जेक्ट अपनी मास्टर डिग्री से पिक आउट करना है और एक, अच्छा इस बात से ध्यान हो गया कि हमने ये जो पीछे वाली असाइनमेंट थी हमारी थी, क्या बोलते हैं इसको, स्लाइड, इसमें दोनों को फिल करना है। उस रूल से क्लियर हो गया मुझे, ठीक है, कि मास्टर डिग्री वाले टेबल को भी फिल करने हैं और बैचलर। अब मास्टर मैंने एमएससी मैथमेटिक्स की है और बैचलर मैंने क्या की है, बीएससी डबल मैथ फिजिक्स। सो मैं चलता हूँ जी अब नेक्स्ट, ये दोनों को आपको फिल करना पड़ेगा, पीछे मैंने आपको थोड़ा गलत गाइड किया। फर्स्ट रूल इज प्लीज सेलेक्ट एट लीस्ट 1 सब्जेक्ट फ्रॉम मास्टर डिग्री एंड 1 सब्जेक्ट फ्रॉम बैचलर डिग्री। एज यूजुअल मास्टर डिग्री से मैं मैथ सेलेक्ट करूंगा और बैचलर डिग्री से मैथ तो नहीं सेलेक्ट कर सकता, क्योंकि एटलीस्ट 1 हम मैथ सेलेक्ट कर सकते हैं। तो बैचलर में मैंने डबल मैथ फिजिक्स की है, तो मैं फिजिक्स कर लूँगा। Student have to select secondary or higher secondary school with maximum 1 subject in 8th grade। ये देख लें, उसने मस्ट बोल दिया है कि अब इस दफ़ा में भी वो बोल दे कि 5वीं का करो 7वीं का करो। अब उसने बोला जी 8वीं ग्रेड का कोई सब्जेक्ट आपने लाजमी पिक आउट करने। अब 3 मैंने पिक करने, मैं क्या करूँगा? अब यहाँ पे अगर मैं अपनी राय दूँ ना, एमएससी का भी करना है, बीएससी का भी करना है और 8वीं का भी करना है। मैं 12वीं की मैथ करूँगा, सेकेंड ईयर की मैट्रिक की फिजिक्स कर लूँगा 9th या 10th की, और 8वीं की साइंस कर लूँगा, क्योंकि मैंने साइंस में ग्रेजुएशन भी की है और मास्टर भी की है, तो साइंस तो मस्ट है। लेकिन ऊपर मैं फिजिक्स और मैथ में अपनी चॉइस कर सकता हूँ, या मैट्रिक में साइंस लेके आ सकता हूँ या हायर सेकेंडरी में लेके आ सकता हूँ। 1 हो गया। सेलेक्ट एट लीस्ट 3 डिफरेंट सब्जेक्ट ऑफ 3 डिफरेंट सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी ग्रेड लेवल। तो ये तो क्लासेस आपने देनी है जी। फर्स्ट ऑफ ऑल आप 11th या 12th दे दें, 9th या 10th दे दें, और तीसरे में आपने मस्ट 8 देना है। सब्जेक्ट मैंने आपको जैसे बताया, कंप्यूटर भी ले सकते हैं एज यूजुअल। हम कंप्यूटर पढ़ी नहीं है, लेकिन मैथ में तो एमएससी में तो कंप्यूटर पढ़ी है ना हमने। नेम ऑफ कंसर्ट क्लास टीचर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जी, ये आपको स्कूल से लेना पड़ेगा, कंपलसरी है। उधर जो बंदा जो टीचर पढ़ा रहा है उस क्लास को, आपने उसका नेम देना है, और नीचे आगे लिखा हुआ है कॉन्टैक्ट नंबर ऑफ कोऑपरेटिंग क्लास टीचर और कॉन्टैक्ट नंबर ऑफ स्कूल। तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट नंबर ऑफ स्कूल दे दिए, तो पर्सन उनका नंबर तो मुश्किल है आप लोगों को मिले, लेकिन आप स्कूल का नंबर उस तरह करके लिख सकते हैं, क्योंकि उसने साथ दे दिया। क्योंकि अपना टीचर जो होता है ना क्लास का, वो अपना पर्सनल नंबर आपको नहीं देता, तो स्कूल का नंबर या 0 जो एक जैसा तीनों का होगा वो आपने लिख देना। होप सो ये क्लियर हो गया होगा आपको। एंड लास्ट वन जी, साइन ऑफ कोऑपरेटिंग टीचर। कोऑपरेटिंग टीचर एक होगा, सब्जेक्ट उधर आपके 3 हैं, लेकिन आपकी उधर कोई हेल्प का आ रहा होगा टीचर, उसके अपने सिग्नेचर देने हैं। एक टीचर किसी एक के, हेड ऑफ टीचर जो हेड होगा उसके सिग्नेचर देने हैं। डेट, किस डेट को आप गए हो उधर, आपने सारा काम करवाए, और लास्ट में आपने स्टेप लगवानी है। ये सारा आपने काम करने 2 पेजेस पे मुश्तमिल होगा। इसको आपने ओरिजिनल कॉपी जो होगी उसको तो अपने पास सेव कर लेना।
لیکن جو اصل کام آپ نے کرنا ہے، آپ نے کیا کرنا ہے جی، اس کو کرنا ہے کیم سکین. کیم سکین پکچر بھی بولا جاتا ہے کیم سکین کو دوسرے ورڈ میں، لیکن میں اپلیکیشن پرووائڈ کر دوں گا سوری اس کو کیا بولتے ہیں، کیم سکینر کی، اپنی ڈسکرپشن میں. آپ اور میتھڈ بھی اس کا بتا دوں گا کہ آپ اس کو کیسے کیم سکین کر سکتے ہیں. اس کے ذریعے آپ نے اس 2 پیجز کو کیا کرنا ہے، کیم سکین کرنا ہے. کیونکہ آپ نے جتنا بھی کام کیا ہے، یہ مور اسٹیمپس لگائی ہیں، سگنیچر کرائے ہیں، یہ لیپ ٹاپ پہ تو نہیں نہ کر رہے. لیپ ٹاپ پہ تو ہم ڈائریکٹ کنٹرول ایس کرتے ہیں اور جا کے ادھر سبمٹ کر دیتے ہیں، یا پیجز پہ کام کروا رہے ہو تو ان کی آپ نے لینی ہے، ان کو کرانا ہے سکین. اور جو 2 سکین ہوں گے وہ اسائنمنٹ میں کلیئر ہوگا کہ اس کو آپ نے ورڈ میں سبمٹ کرانا ہے یا پی ڈی ایف میں کرانا ہے، کس فارمیٹ میں کرانا ہے، پکچر میں کرانا ہے. وہ جب اسائنمنٹ آئے گی تو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا. تو یہ میتھڈ ہے جی، اتنا مشکل میتھڈ نہیں ہے. مجھے پتہ ہے کہ 80% اسٹوڈنٹس، ممبرس، سبسکرائبرس کنفیوز ہو جائیں گے، پریشان ہوں گے کہ کیا نئی مصیبت پڑ گئی ہے گلے. بہت مزہ آئے گا آپ لوگوں کو. بس آپ نے کسی اسکول جانا ہے اور یہ کام کروانا ہے، اتنا مشکل کام نہیں ہے. ادھر اس اسائنمنٹ میں تو ہائی سیکنڈری کی بات ہو رہی ہے. امید کرتے ہیں کہ اس دفعہ میٹرک کی بات ہو جائے، کیونکہ میٹرک ہمیں ایزیلی اسکول بھی مل جائیں گے اور کوپریٹیو ٹیچر بھی مل جائے گا. سو تھینک یو ویری مچ جی. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. تو ہوپ سو آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. کوئی بھی اگر کوئی کوشچن آپ کے مائنڈ میں ہو 0336509081 زبا گروپ اور زبا گروپ official@gmail.com سے ہم سے کانٹیکٹ کیجیے. 24/7 ہم آپ کے لیے اویلیبل ہیں اور آپ کو گائڈ کریں گے. تھینک یو ویری مچ ونس اگین. اللہ حافظ.